बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि शमून अब्बासी ने अहद रज़ा मीर और सजल अली के दरमियान होने वाली अलहदगी की वजह क्या बताई है। उनके नज़दीक इन दोनों के दरमियान अलहदगी क्यों हुई, एक करीबी दोस्त जो है वो किस तरह से इस अलहदगी को देखते हैं, ये आज आपको इस वीडियो में बताऊँगी। और उसके बाद आपको बताऊँगी, बल्कि एक वीडियो भी दिखाऊँगी कि मोहम्मद राना जो है, जिन्होंने बहुत सी फिल्में की हैं साइमा के साथ। चूड़ियाँ आपको याद होगा, चूड़ियाँ में बड़ी ज़बरदस्त इन दोनों की जोड़ी थी, परफॉर्मेंस थी, और बहुत सी हिट फिल्में, खासतौर पर पंजाबी फिल्में मोहम्मद राना और साइमा की एक साथ देखी गई। इन्हें बड़ा एक हिट कपल कहा जाता था। मोहम्मद राना की बेटी की एंगेजमेंट थी और इस एंगेजमेंट में साइमा जो हैं उन्होंने अपने शौहर के साथ यहाँ पर शिरकत की। और इस तकरीब में मोहम्मद राना ने किस तरह की हरकत की कि साइमा जो है वो खजल होती रहीं, शर्मिंदा होती रहीं और मुड़ मुड़ के अपने शौहर को देखती रहीं कि वो इस पर क्या रिएक्शन देंगे या दे सकते हैं। तो ये सब क्या था, ये आप ज़रा वीडियो में भी मुलाहिज़ा कीजिएगा। और सबसे आखिर में आपको बताऊँगी हदीका कियानी के हवाले से। हदीका कियानी जो कि पहले तो अपनी सिंगिंग के हवाले से बड़ी मशहूर थी, लेकिन अब एक्टिंग के मैदान में उन्होंने जो कदम रखा है, यकीन माने बड़ा ही ब्लास्ट है। ऐसी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस मैं नहीं एक्सपेक्ट करी थी हदीका कियानी से, लेकिन इस कदर खूबसूरत परफॉर्मेंस, बिल्कुल जिसे कहते हैं ना आप कैरेक्टर में डूब कर वाली परफॉर्मेंस जो है दोबारा में वो इस वक्त कर रही हैं। उससे पहले जो इनका एक और ड्रामा था, मेरे ज़हन से इस वक्त उसका नाम उतर गया है, उस ड्रामे में भी उन्होंने जो रकीब से में बहुत ज़बरदस्त एक्टिंग थी उनकी। तो हदीका ने कुछ बातें शेयर की और ख़ास तौर पे अपने भाई के हवाले से उन्होंने कुछ अपने दुख का इजहार किया। उनके भाई ने जो उनसे राह जुदा की, इस बारे में कुछ उन्होंने बताया, कुछ अपनी पर्सनल बातें की उन्होंने, वो सब आप के साथ शेयर करती हूँ इस वीडियो में। सबसे पहले तो ज़रा शमून अब्बासी की तरफ आती हूँ। शमून अब्बासी ने बेसिकली कहा कि जो गुज़िश्ता डिवोर्सेस सेलिब्रिटीज़ के दरमियान होती रही हैं या सेपरेशंस होती रही हैं, ख़ास तौर पे उन्होंने उर्वा हुसैन के हवाले से बात की, उन्होंने बात की इस वक्त ख़ास तौर पे सजल और अहद रज़ा मीर के हवाले से। तो उन्होंने कहा कि इसकी सबसे बड़ी वजह जो है मेल फीमेल यानी कि हस्बैंड और वाइफ में से किसी एक का ज़्यादा प्रोमिनेंट होना, पॉपुलर होना, तरक्की की तरफ गामज़न होना होता है। और इससे क्या होता है कि इन दोनों के दरमियान ट्रस्ट डेफिसिट हो जाता है, एक दूसरे से थोड़ा सा ट्रस्ट ख़त्म होना शुरू हो जाता है, टॉलरेंस जो है बर्दाश्त ख़त्म होनी शुरू हो जाती है, एक ज़्यादा बिजी हो जाता है, एक को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलनी शुरू हो जाती है। और ख़ास तौर पे अगर वाइफ जो है, उनका इशारा ख़ास तौर पे सजल की तरफ था, अगर बिगर सेलिब्रिटी हो तो फिर क्या होता है कि उन्हें ज़्यादा काम मिलता है, जिस दावत में भी वो जाते हैं तो उनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, लोगों की मौजूदगी में उन्हें उनके साथ इवन वो ये कहते हैं कि फ्लर्ट करने की कोशिश की जाती है ताकि देखिए कि उनके हस्बैंड का रिएक्शन क्या है, जिसकी वजह से उनके घरों में लड़ाइयाँ झगड़े शुरू हो जाते हैं। और यही वजह बनती है उनके डिवोर्सेस या उनके सेपरेशन की। तो उनकी निगाह में इस वक्त जो ख़ास तौर पे बहुत ख़बरें गर्दिश कर रही हैं सजल और अहद रज़ा मीर के हवाले से, उसकी वजह शायद सजल का कामयाबी के ज़िनों को तेज़ी से तय करना और अहद रज़ा मीर जो है शायद उनके साथ कदम मिलाकर नहीं चल पा रहे। लेकिन जो हमारी मालूमात थी वो ये भी थी कि अहद नहीं चाहते थे कि वो फिल्मों में काम करें, अहद नहीं चाहते थे कि वो ज़्यादा बिज़ी हों, वो चाहते थे वो फैमिली वे पर जाएँ, अपने घर की तरफ तवज्जो दें, उनके घर में बच्चों की कुलकारियाँ सुनाई दें। लेकिन सजल थोड़ा सा वक्त चाहती थी, सजल थोड़ी सी स्पेस चाहती थी, और ये वजह बनी उन दोनों के दरमियान अलहदगी की। मामलात काफ़ी इस वक्त ख़राब हैं उन दोनों के दरमियान। और ख़ास तौर पे जब से सबूर की शादी में शिरकत नहीं की अहद ने, जिसका कि उनके कुछ क्लोज़ फ्रेंड्स का कहना है कि इन्विटेशन ही नहीं दिया गया, लेकिन सबूर के वालिद का कुछ और ही कहना है। और ऐसे में सजल के भाई ने भी जब एक पोस्ट की, उसमें उन्होंने कहा कि मेरा सबसे प्यारा जो साला है वो कौन है जी, सबूर का मियाँ। तो ऐसे में ये बातें जो है कंफर्म पे कंफर्म होती चली गई कि मामलात जो है ऐसे ही ख़राब हैं जैसे कि बताए जा रहे हैं। आगे चलते हैं, अगली खबर जो है वो मैं आपको बताती हूँ मोहम्मद राना की। और मोहम्मद राना की बेटी की मंगनी थी। इस मंगनी में साइमा जो है अपने शौहर के साथ शिरकत करती हैं, और ज़रा ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिएगा। अच्छा, इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि मोहम्मद राना के साथ ज़ाहिर सी बात है एक्टर एक्ट्रेसेस जब इकट्ठे होते हैं, डांसेस भी होते हैं। ऐसे में मोहम्मद राना जो हैं वो शायद अपने उसी दौर में, अपने उसी फेज़ में थे जब वो पंजाबी की फ़िल्में किया करते थे साइमा के साथ, और उसी अंदाज़ में वो बहुत ही ज़्यादा ज़रा रोमांटिक भी हो रहे हैं। और ऐसे में साइमा जो हैं वो थोड़े उनके अंदाज़ को देख के शर्मिंदा भी हो रही हैं, और वहाँ पे उनके शौहर भी मौजूद है, वो शर्मिंदा होकर राइट और लेफ़्ट देख रही हैं। और जिस किसी ने भी ये वीडियो देखी है उन सब ने यही कहा है कि मोहम्मद राना ने कुछ ज़्यादा
زیادہ ہی کر دیا. لیکن ظاہر سی بات ہے آپ سائمہ کو بھی کہیں گے نہ کرنا ہو ڈانس تو نہ کرے, لیکن پھر بھی ویڈیو میں شرمندگی جو ہے وہ بڑی عیاں ہے سائمہ کی, اور جو ایک جھجک اور ایک ہوتا ہے کہ کوئی دیکھ رہا ہے اور لوگ کیا کہیں گے, وہ والی لک جو ہے وہ سائمہ کے چہرے پر ہے. تو میرے خیال سے مومن رانا کو بھی تھوڑا خیال کرنا چاہیے, ان کی بیٹی کی منگنی ہے, تھوڑا گھر آئے مہمانوں کو اور خاص طور پہ جب اپنے شوہر کے ساتھ ہوں تو پھر تھوڑا سا خیال کیا کریں. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں, اور اگلی خبر جو ہے جناب وہ ہے حدیقہ کیانی کے حوالے سے. حدیقہ کیانی جو کہ تیزی سے ایکٹنگ فیلڈ میں ترقی کے زینے پہ چڑھتی جا رہی ہیں, اور خاص طور پہ جہاں پر سوچا جاتا تھا کہ 20s میں یا ارلی 30s میں جو لڑکیاں ہیں وہی ہیروئن ہو سکتی ہیں, شوخ اور چنچل اور جوان. ایسے میں حدیقہ کیانی نے 2 ڈراماز جو ابھی کیے ہیں, جن میں رقیب سے اور پھر یہ اس وقت دوبارہ, ان دونوں میں جو پرفارمنس ہے حدیقہ کی اور اس میں جو لیڈ کریکٹر ہے اور جس طرح اس کو لے کے وہ چل رہی ہیں, اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس میں عمر کی قید و بند نہیں ہوتی. مین کریکٹر کوئی بھی ہو سکتا ہے جو اچھی پرفارمنس سے کردار میں جان ڈال دے. اچھا اب کیا ہوا, حدیقہ کیانی نے کچھ باتیں اپنی زندگی کی, کچھ تکلیف دہ کہانی جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ شیئر کی, کیونکہ حدیقہ کیانی کو جو لوگ جانتے ہیں ان کو معلوم ہے کہ جب بھی وہ کانسرٹس کرنے جاتی تھیں, کہیں بھی جاتی تھیں, تو ان کے بھائی جو ہیں وہ ہر جگہ ان کے ساتھ ہوتے تھے, ان کے گانے کمپوز کرنے میں, ان کی ویڈیوز تیار کروانے میں, ان کے کانسرٹس کی ڈیٹس, ان کی ہر چیز جو ہے اس کے, آپ سمجھ لیجیے کہ مینیجر جو تھے فل ٹائم حدیقہ کیانی کے بھائی ہوا کرتے تھے. حدیقہ کا یہ کہنا ہے کہ جب سے ان کے بھائی ان سے الگ ہوئے ہیں, انہوں نے اپنا رستہ جو ہے وہ اختیار کر لیا ہے, اپنا ایک پاتھ سلیکٹ کر لیا ہے. میں اپنے سنگنگ کے کیریئر کو درست سمجھتی ہوں, وہ انہوں نے اپنی ایک جرنی جو ہے وہ خود سلیکٹ کی ہے, اب وہ اس راستے پر ہے. وہ جب سے میرے ساتھ نہیں ہے, نہ میرا کوئی گانا ہٹ ہوا, نہ میں کوئی اچھی کمپوزیشن دے سکی, یہاں تک کہ انہوں نے کہا کہ اب میں ایک کمپوز کر رہی ہوں اپنا ایک البم, جس میں میرے وہ تمام گانے جو میری پچھلی ہٹ البمز کے گانے تھے لیکن وہ اتنے سامنے نہ آ سکے ان ہٹ گانوں کی وجہ سے, اور کچھ 1-2 گانے جو میری اپنی ذات کے لیے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ میں شاید آڈینس کے لیے نہیں بنا رہی, لیکن جب سے میرا بھائی میرے ساتھ سے گیا ہے تب سے میرا کوئی گانا جو ہے وہ ہٹ نہیں ہوا, اور میں کوئی میوزک کمپوز اس طرح سے کر کے لانچ نہیں کر سکی. حدیقہ کیانی کے بھائی کے بارے میں بہت سی مختلف خبریں ہیں, میں اس کے بارے میں خبر اکٹھا بھی کر رہی تھی, جس میں کہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ان کے بھائی جو ہیں انہوں نے اپنا الگ سے کام شروع کر دیا ہے, اور وہ اب ان کے ساتھ نہیں اس طرح سے. لیکن ابھی اس بارے میں کوئی ڈیٹیلز اس طرح سے نہیں ہے. ایک بات یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ وہ نہیں پسند کر رہے کہ اب حدیقہ جو ہیں یہ گانے جو ہیں ان کو گائیں اور اسے کنٹینیو کریں. اس وجہ سے بھی ان دونوں کے راستے جو ہیں وہ جدا ہو گئے ہیں, کیونکہ وہ سمجھتی ہیں کہ ان کی زندگی کا جو مقصد ہے وہ گانے ہیں. ان کے لیے گانے جو ہیں وہ جسے کہتے ہیں کہ روح کی غذا موسیقی ہے, تو ان کی روح کی غذا موسیقی ہے, تو وہ سمجھتی ہیں کہ وہ یہ چیز نہیں کر سکتی. تو یہ سب کچھ جو ہے ان کے بھائی کے حوالے سے ڈیٹیلز ہیں. انہوں نے کچھ شیئر کیا کہ جب وہ بہت ارلیز میں جب انہوں نے سرگم جوائن کیا تھا PTV میں, اس ٹائم پر ان کی والدہ جو ہیں جب وہ اسکول میں جاب کر رہی تھیں تو اس ٹائم پہ وہ اتنا اچھا ارن نہیں کرتی تھیں. تو ایسے میں ان کی والدہ کے ساتھ انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا, اور اس ٹائم پہ وہ ان سے زیادہ ارن کرنا شروع ہو گئیں, تو گھر پہ وہ ایک اچھا انویسٹ کرتی تھیں, اور ان کی والدہ ان سے بڑی خوش تھیں اور کہتی تھی کہ تو میرا بیٹا ہو, میرا بازو ہو. ان کا کہنا ہے کہ میری والدہ نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا, میں کچھ کرنے کے تھوڑا سا قابل ہوئی تو مجھے خوشی ہوئی کہ کچھ میں تھوڑا سا تو کنٹریبیوٹ کر سکتی ہوں. مجھے یہ جملے بڑے اچھے لگے حدیقہ کے. حدیقہ نے اپنی والدہ کو بڑا سہارا دیا ان کے بیماری کے ٹائم میں, یہاں تک کہ ان کی شادی جو ہے وہ ٹوٹنے کی ایک بڑی وجہ یہی تھی کہ ان کے شوہر چاہتے تھے کہ وہ باہر آ جائیں, لیکن وہ اپنی والدہ کے ساتھ یہاں رہنا چاہتی تھیں, اور چونکہ ان کے درمیان ڈسٹینسز تھے تو ایک نکاح جو کہ فون کے اوپر ہوا تھا وہ زیادہ دیر تک ان کا پرولونگ نہیں کر سکا, اور انہوں نے اس سے علیحدگی اختیار کر لی. ایک بیٹا بھی انہوں نے اڈاپٹ کیا 2005 کے ارتھکویک کے بعد, جو کہ ان کے ساتھ ہی ہوتا ہے, اس کے ساتھ تصاویر بھی وہ شیئر کرتی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جب میں کالج میں تھی تو میرا بھائی جو ہے اس کا ایک سرکل تھا, وہ کنزرویٹو تو نہیں تھا لیکن ارد گرد کے لوگوں کی باتوں سے اسے تکلیف ضرور ہوتی تھی, تو میں نے اس کو بڑی مشکل سے سمجھایا کہ میں یہ کرنا چاہتی ہوں, میرا پیشن ہے. پھر اس نے میرے ساتھ مل کے ایک ہم نے اسٹوڈیو بنایا, پیسے جمع کیے, ہم نے گانے کمپوز کیے, اور شروع سے لے کے میرا بھائی جو ہے میرے ساتھ رہا. لیکن اب چونکہ وہ میرے ساتھ نہیں ہے تو اس نے اپنی ایک جو ہے منزل اس کا تعین کر لیا ہے, تو اب مجھے لگتا ہے کہ میں اکیلی ہو گئی ہوں. تو یہ کچھ مختصر سی کہانی تھی حدیقہ کیانی کی زندگی سے, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.